औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिहि व सहबिही वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम। बहन जो है उसने अपने दुरूद इब्राहिमी की जो अपनी कहानी बताई है वो इस तरह बताई है कि वो दुरूद इब्राहिमी को रोज़ाना 313 मरतबा पढ़ती थी और सारा दिन जितना उसे कंप्लीट होता था, फॉर एग्ज़ाम्पल अगर उसको 10 मिनट भी मिलते तो वो 10 मिनट पढ़ती, 15 मिनट इसी तरह करते। लेकिन रात की नमाज से पहले मैं अपना दुरूद इब्राहिमी कंप्लीट कर लेती थी। 313 की तादाद मैं कंप्लीट करती थी और हर नमाज के बाद 100 मरतबा दुरूद खिज़री पढ़ती थी। तो मुझे कोई फ़ायदा नज़र नहीं आ रहा था, थोड़ा बहुत फ़ायदा मिलता था, लेकिन जिस मकसद के लिए मैं पढ़ रही थी और जब रात को मैं सोने से पहले नमाज जो रात की मैं पढ़ती थी उससे पहले मैं जो सारा का सारा कहती थी कि ए दुरूद शरीफ पहुँचाने वाले फ़रिश्ते, आज सारा दिन मैंने जितना भी दुरूद पाक पढ़ा है ये सिर्फ़ मैंने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में पढ़ा है और मेरे इस पैगाम के साथ, मेरे इन आंसुओं के साथ, मेरे सलाम के साथ सारा का सारा दुरूद पाक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पहुँचा दें। अस्सलातु अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। 3 दफ़ा सलाम भी भेजती और दुरूद शरीफ भी भेजती और फिर मैं दुआ मांगती कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं बहुत परेशान हूँ, आप भी मेरी दुआएं नहीं सुनते, आप भी मेरी बातें नहीं सुनते, आप भी मेरी मदद नहीं करते, आप भी मेरी पर नज़र करम नहीं करते। मैं उस दिन बहुत रोई और इस तरह की बातें हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से की और बहुत रोई। जो नमाज पे मेरे ऐसे आंसू जा रहे थे कि बस मैं रो के निढाल हो गई थी, मुझे कुछ समझ नहीं आ रही थी। आप तो अल्लाह ताला के महबूब हैं, आपसे तो अल्लाह ताला बेपनाह मोहब्बत करते हैं, आप तो अल्लाह की कुर्सी को पकड़ के रखें और उस वक्त तक ना छोड़ें जब तक आप मेरी दुआ ना मनवा लें और मेरी हर बात उनसे मनवा लें। आप बात मेरी मनवाएं ना, मुझे बताएं, आप मेरी बातें नहीं सुनते, आप भी मेरे आंसुओं को नहीं देखते, आपकी तो अल्लाह हर बात सुनता है। मैं इसी तरह दुआएं मांगती रही और अल्लाह ताला से गिड़गिड़ा और भी ज़्यादा दुआएं मांगी, अपना पैगाम भी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पहुंचाया। तो फिर क्या हुआ, मुझे नींद आ गई, मैं रात को बस इसी तरह रो के सो गई। जब मैं अपने बिस्तर पर गई तो फिर मैंने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैगाम पहुंचाया और इतना रोती थी कि मैं बता ही नहीं सकती। तो बस ख्वाब में ऐसे देखती हूँ कि ऐसे आधी रात को जब तहज्जुद का वक्त होता है मेरी आँख खुलती है, जैसे ही मेरी आँख खुलती है और अभी मेरी आधी आंखें खुली होती हैं और आधी बंद होती है तो आसमान पर ऐसे सितारे, आसमान चमक रहा था और जैसे कोई सितारे चमकते हैं और फिर चमकते, जिस तरह अजीब सा आसमान था सारा का सारा। और जब मैंने सीधी आंख खोली तो वैसे आम आसमान था जैसे होता है, लेकिन पहली आंख जब मेरी नींद से खुली थी तो आसमान चमक रहा था और मैं कहती थी देखो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक मेरी दुआएं पहुंच गई और उन्होंने मुझे जवाब दे दिया। मेरे दिल में यही था और वाकई में आसमान चमक रहा था। मैंने उसी वक्त यही सोचा था, हालांकि मैं जाग भी नहीं थी, मैं नींद में ही थी और मैं यही सोच रही थी कि मेरा दुरूद शरीफ है, मैं जो दुरूद इब्राहिमी पढ़ती हूँ तो आसमान का तोहफ़ा मुझे मिल चुका है। आसमान इतना खूबसूरत मुझे दिखाई दे चुका है और इतना सितारे अजीब से चमक रहा था, अजीब सी उसकी रोशनी थी और अजीब सा खूबसूरत था। तो फिर जब मेरी आँख पूरी खुली तो आसमान वैसे था जैसे होता है। उसके बाद फिर मुझे 2-3 दिनों से मेरी कज़न है, मेरी फूफा, उसने मुझे कॉल की कि क्या हुआ, तुम आजकल ठीक हो? फिर मैंने उससे कहा कि हाँ मैं तो ठीक हूँ। कहते तुम्हारे मैं ख्वाब देख रही हूँ कि तुम्हारे दादा आते हैं, वो तुम्हें लेके जाते हैं कि और तुम खफा हो, ये है वो है। मैं फिर परेशान थी कि हालांकि ऐसे ख्वाब क्यों आ रहे हैं। तो फिर मैंने सोचा कि मेरा दुरूद इब्राहिमी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पहुंच रहा है। फिर मैंने जब दूसरी तीसरी 3-4 दिनों बाद फिर मैं बहुत परेशान थी, जो दुआएं मैं मांग रही थी अल्लाह ताला से और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफारिश करवा रही थी। तो फिर मैंने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तक अपनी बातें पहुंचवाई और फिर इसी तरह फिर आसमान चमक रहा था। फिर दूसरी मर्तबा जब मैंने देखा तो स्टार बने हुए थे, तो बड़े ही खूबसूरत स्टार थे। तो मुझे समझ नहीं आती, उन स्टारों के अंदर सितारे थे। मुझे इसी तरह आसमान नज़र आया दूसरी मर्तबा भी
اور جب میری پوری آنکھ کھلی تو ویسے آسمان تھا جیسے ہوتا ہے۔ تو میں کافی حیران ہوئی۔ اس کے بعد سے میرے دن بدل رہے ہیں اور میری زندگی آسان ہوتی جا رہی ہے اور میرے ناممکن کام ممکن بنتے جا رہے ہیں، اور یہ سب درود ابراہیمی پڑھنے کی وجہ سے ہے۔ میری روٹین بن گئی ہے کہ میں روزانہ ہر نماز کے بعد 100 مرتبہ درود خضری پڑھتی ہوں، اور رات کی نماز کے ہونے سے پہلے درود ابراہیمی کو 313 کی تعداد میں کمپلیٹ کرتی ہوں، اور میں کسی بھی حالت میں نہیں چھوڑتی، اور چاہے میں بیمار بھی ہو جاؤں، کچھ بھی ہو جائے، میں درود ابراہیمی نہیں چھوڑتی۔ اگر کوئی کچھ مشکل بھی ہو جائے، مجھ سے چھوٹ بھی جائے، تو میں جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں روزانہ عشاء کی نماز کے بعد پہنچواتی بھی ہوں، تو ان سے کہہ دیتی ہوں کہ آج مجھ سے ناراض نہ ہو، آج میں نے تھوڑا درود شریف پڑھا ہے، کل میں یہ تعداد آپ کی پوری کروں گی جو آپ انتظار میں ہوتے ہیں، اور اپنا پیغام روزانہ پہنچواتی ہوں۔ اور یہ پتہ نہیں ایٹومیٹکلی ہے، جب میں اپنا پیغام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچاتی ہوں تو میرے آنسوں بھی نکلتے، میرے دکھ بھی نکلتے ہیں، کیونکہ میں ہر جگہ سے مایوس ہو چکی ہوں، نا امید ہو چکی ہوں، اور مجھے اپنا سہارا جو ہے صرف اللہ تعالیٰ کا ہے اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہے، کیونکہ یہی میری سفارش کریں گے، اور انشاءاللہ میری زندگی تبدیل ہو رہی ہے، تبدیل ہو بھی گئی ہے بہت زیادہ، بس تھوڑی سی رہتی ہے، اور جو میرے سالوں کے اٹکے کام ہیں دنوں میں ہو رہے ہیں الحمدللہ۔ اور یہ میں بہت حیران ہوں کہ میری زندگی میں پہلے ایسے کیوں نہیں ہوا۔ میں نے درود شریف پڑھتی تھی، کاش کہ میں پہلے بھی ایسے پڑھتی اور اسی طرح حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سفارش کرواتی تو ضرور میری دعائیں قبول ہوتی۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو درود پاک پڑھنے کی توفیق دے۔ اچھا، کل کسی نے مجھ سے کوسچن کیا تھا کہ صرف درود ابراہیمی کو افضل قرار دیا گیا ہے، مطلب کہ صرف درود ابراہیمی کے فضائل ہیں، اس سے جو ثواب ملتا ہے، باقی درود شریف کے ثواب نہیں ہے۔ یہ بات نہیں ہے، سب درود پاک افضل ہیں۔ آپ نے جس درود شریف کو پکڑ لیا بس اسی کو تھام کے رکھیں۔ ہر درود پاک خوبصورت ہے، ہر درود پاک ہی افضل ہے، کیونکہ ہر درود پاک میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے کی گئی محبت کا اظہار ہے، دعا ہے۔ ہر درود پاک آپ کا قبول ہے، اور بس ہمارے اوپر ہے کہ ہم کتنی محبت سے پڑھتے ہیں، کتنے یقین سے پڑھتے ہیں اور کتنے لگن سے پڑھتے ہیں۔ آپ کا خواہ کتنا بھی چھوٹا سے چھوٹا درود شریف کیوں نہ ہو، لیکن محبت، یقین، اعتماد شامل ہو تو آپ کا درود پاک بڑے سے بھی زیادہ افضل ہوگا۔ وہ چھوٹا سا اور لاکھوں کی تعداد سے بھی آپ کی وہ 100 والی تسبیح لاکھوں کروڑوں کی تعداد سے بھی زیادہ اور افضل ہوگی، اگر اس میں محبت، اعتماد اور لگن اور جتنا عشق سے پڑھیں گے اتنا زیادہ آپ کو فائدے ملیں گے۔ آپ خود جانیں کہ جو چیز آپ کو پیاری ہوتی ہے اور آپ کا دل کرتا ہے کہ آپ وہی کرو جو آپ کو سامنے والا کہے، چاہے آپ کے وہ ماں باپ کا رشتہ ہے، چاہے بہن بھائیوں کا، یا جو بھی رشتہ ہے، تو آپ کو وہ پیارا ہوتا ہے، وہ رشتہ آپ کو محبوب ہوتا ہے، تو آپ چاہتے ہیں کہ وہ ہم سے ناراض نہ ہو، وہ رشتہ چاہے آپ کے ماں باپ ہو، جو بھی چیز آپ کے لیے پیاری آپ کی دوست ہو سکتی ہے، تو اسی طرح اللہ تعالیٰ کا محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، اور وہ ان کی بات ضرور مانتے ہیں، ان کی ہر بات مانتے ہیں، ان کی کوئی بات رد نہیں کرتے۔ اس لیے آپ اپنی ہر بات، جو آپ کی جتنی بھی ٹینشنیں، جتنی بھی پریشانی، اللہ تعالیٰ سے بھی دعائیں مانگے، وہ ہمارے رب ہیں، ہمارے مالک ہیں، ہمارے سردار ہیں، اور اپنا سارے کے سارے پیغام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں بھی پہنچائیں، ان کو بھی بتائیں، اور ریگولر یہ کریں۔ آپ دن نہ گنیں کہ آج مہینہ ہو گیا، ہفتہ ہو گیا، 2 مہینے ہو گئے، سال ہو گئے، نو، آپ نے دن نہیں گننے۔ ہو سکتا ہے آپ کی نیت صاف ہو، آپ محبت سے پڑھتے ہو، آپ کے 3 دنوں میں بھی کام ہو جائے، آپ کا ہفتہ بھی لگے، اور جب آپ درود پاک پڑھ رہے ہو تو آپ یہ بالکل بھی نہ سوچیں کہ مجھے تو فائدہ نہیں ہو رہا، میرا تو کام نہیں بن رہا، تو اس میں آپ کا اپنا مفاد شامل ہو جاتا ہے، اپنا مطلب شامل ہو جاتا ہے، تو اس بات کا بہت خیال رکھا کریں۔ بس حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں اور ان کے لیے پڑھیں تو آپ کو فائدہ ہی فائدہ ہوگا، اور آپ اپنی زندگی میں خود کرشمات دیکھیں گے۔ یہاں پہ بہت سارے بہن بھائی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہمارے لیے دعا کیجیے گا۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہم سب مسلمان بہن بھائیوں کی تکلیفوں کو ختم کرے، سب کی پریشانیوں کو ختم کرے۔
जिन्होंने क्वेश्चन किया था तब कि हम परेशान हैं, हमारे लिए दुआ कीजिएगा। आप मेरी बहनों मेरे भाइयों, आप इस तरह करें कि आप दुरूद इब्राहिमी को पढ़ना स्टार्ट करें और मोहब्बत से पढ़ें, लगन से पढ़ें और तवज्जो से पढ़ें, एक जगह बैठकर किबला रुख करके मुँह, और फिर आप पढ़ें। इंशाअल्लाह कुछ ही दिनों में आपको फ़ायदे ज़रूर नज़र आएंगे और आपकी ज़िंदगी में चेंजेस भी। अगर कोई जादू तवीज़ात या कोई नज़र बद के मसले होंगे तो आपको दुरूद इब्राहिमी पढ़ने से रोकेंगे, मसले ज़्यादा बढ़ जाएंगे तो आपने दुरूद पाक से रोकना नहीं है ख़ुद को, बल्कि सब घर वाले पढ़ें तो अब भी बहुत अच्छा है। दुरूद इब्राहिमी पढ़ें और दुरूद खिज़री को पढ़ें, ये बहुत खूबसूरत अमल है जितने भी बंदिशों और रुकावटों को दूर करने का। हर दुरूद पाक ही खूबसूरत है, लेकिन हर दुरूद पाक के अपने अपने फ़ायदे हैं। दुरूद खिज़री, दुरूद इब्राहिमी बंदिशों का तोड़ है, हर बीमारी, हर नामुमकिन काम को कर देता है इंशाअल्लाह। बस आप मोहब्बत से और तवज्जो से पढ़ें, आपके सब काम संवर जाएंगे, आपकी ज़िंदगी आसान हो जाएगी, आपकी सारी परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। मेरी दुआएं हैं सब मुसलमान बहन भाइयों के साथ, और सब आप लोग भी दुआ किया करें अपनी सब मुसलमान बहन भाइयों के लिए। अल्लाह ताला आपके ख़ुद रास्ते आसान कर देंगे इंशाअल्लाह। सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिही व सहबिही वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम।